An image is being shared on social media platforms with the claim that archaeologists have found artifacts that match the description of Allah in the Quran and Hadith in the Saudi Arabia desert. Muslims say Allah, it's really the moon god that was worshipped before. Do not prostrate to the sun or the moon, but prostrate before God who created them all. This god Hubal was the god of Mecca, and Hubal was his formal name. But popular, he was known as Allah. So both Allah and Hubal are the same god. And See, this is one of the biggest illogical statement anybody can give. बरसों तक हम अपने हाथों के तराशे हुए लकड़ी और पत्थर के खुदा पूजते रहे। हम अल्लाह से गाफिल थे। मोहम्मद हमें सिखाते हैं कि एक खुदा की इबादत करो। तुम्हारे 300 खुदाओं की ज़बानें गुम हैं और इनका एक खुदा बोलता है। हाल ही में सोशल मीडिया पर अफवाह की शक्ल में एक पोस्ट वायरल की जा रही है जिसमें ये दावा किया गया है कि आर्कियोलॉजिस्ट की एक टीम को सऊदी अरब के सहरा में ऐसी चीज़ें और मुजस्समे मिले हैं जो नाउज़ुबिल्लाह कुरान में अल्लाह की ज़ात के बारे में मौजूद डिस्क्रिप्शन से बिल्कुल मैच करती है। माहरीन आसार का ये दावा है कि ये मुजस्समा अल्लाह का है जिसे कदीम अरबों ने ज़माना जाहिलियत में बनाया था। इस तस्वीर में एक सींग वाला मुजस्समा दिखाया गया है जिसके 2 दाएं बाजू एक ही जानिब लगे हैं। इस पोस्ट को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर मुख्तलिफ आईडीज़ के थ्रू शेयर की गई है। हद ये है कि एक फेसबुक यूज़र ने एक एडिटेड इमेज को शेयर किया जिसमें ये मुजस्समा काबा शरीफ के अंदर मरकज़ी मेज़ पर रखा दिखाई दे रहा है और डिस्क्रिप्शन में ये बताया गया कि हर साल हज के दौरान मुसलमान इसी बुत के इर्द गिर्द तवाफ़ करते हैं जो इस्लाम के खुदा अल्लाह का बुत है। जैसा कि जर्मनी के डिक्टेटर एडोल्फ हिटलर ने कहा था कि अगर आप बहुत बड़ा झूठ बोलते हैं और उसे कसरत से बार बार बोलते हैं तो इस पर ज़रूर यकीन किया जाएगा और एक दिन वो झूठ सच बन जाएगा। लिहाजा इस झूठे पोस्ट को सोशल मीडिया पर इतनी कसरत के साथ शेयर किया गया है कि गैर मुस्लिम यूज़र्स ने बिना तहकीक इस पर यकीन कर लिया। दूसरी तरफ ईसाई और यहूदी कम्युनिटी की तरफ से पोस्ट पर खूब कमेंट किए जा रहे हैं क्योंकि अहले किताब के गुमराह स्कॉलर्स और माहरीन ने उन्हें पहले ही इस गलतफहमी में मुब्तला कर रखा है कि इस्लाम का खुदा अरबों का कदीम चांद देवता है। इसके बरअक्स कुरान मजीद हमारे खालिक हकीकी अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात के बारे में ये साफ़ और वाज़ेह अंदाज में इंसानियत को पैगाम देता है कि अल्लाह एक है जो हर चीज़ से बेनियाज है। उसे आंखें देख नहीं सकती, ना उसको किसी ने पैदा किया ना उसने किसी को जना। वही आसमानों और ज़मीनों को पैदा करने वाला है। अल्लाह के मिसल कोई चीज़ नहीं, वो खूब सुनने और देखने वाला है। एक्सपर्ट ने जब उस तस्वीर पर रिसर्च किया तो उन्हें पता चला कि उस मुजस्समे की तस्वीर दरअसल इटली के मैरी लैंड नामी फोटोग्राफर ने लिया है और ये मुजस्समा दरअसल सुमेरियों और किनानियों के कदीम देवता पज़ूज़ू का मुजस्समा है। इस तस्वीर को साल 2006 में पहली बार विकीमीडिया पर पोस्ट की गई थी। पज़ूज़ू का ये कदीम मुजस्समा साल 1934 में सीरिया में दरियाफ्त हुआ था। कदीम असीरिया, सुमेरी और अक्कादी कौमें पज़ूज़ू को देवता मानते थे और वो इसकी पूजा किया करते थे, जबकि अशूरी उसे हवा और तूफ़ान का देवता कहते थे। पज़ूज़ू के मुतालिक कई कुतबे और निशानात कदीम मेसोपोटामिया के इलाके से भी बरामद हुई थी। जब अक्कादी बादशाह नमरूद के मकबरे की दरियाफ्त हुई तो वहाँ से भी पज़ूज़ू का एक मूर्ति मिला था। वहीं खाना काबा के अंदर रखी उस बुत के मुतालिक एक्सपर्ट्स ने बताया कि ये मुजस्समा किनानियों के कदीम देवता बाल का है जो आज पेरिस के लोअर म्यूजियम में रखा है। वायरल हो रही तस्वीर में किसी ने एडिटिंग करके उसे काबा के अंदर की तस्वीर से जोड़ दिया है। काबा के अंदर का 360 डिग्री मंजर इस बात की तस्दीक करता है कि ऐसा कोई बुत वहाँ मौजूद नहीं है। इस्लाम की आमद के बाद फतह मक्का के दिन से ही हरम शरीफ को तमाम बुतों से पाक कर दिया गया था, जहां क़यामत तक सिर्फ वहदहू ला शरीक अल्लाह की इबादत होगी। बहरहाल इस मुजस्समे का काबा या अल्लाह से कोई ताल्लुक़ नहीं है।
کیونکہ اسلام میں ہر قسم کی بت پرستی سے سختی سے ممانعت کی گئی ہے۔ شر پسندوں اور اسلام دشمنوں نے پزوزو اور بال کے مجسمے کی تصویر میں ترمیم اور ایڈیٹنگ کر کے اسے اللہ کے مجسمے کے طور پر غلط طریقے سے شیئر کیا اور اسلام کے نظریہ توحید کو نقصان پہنچانے کی ایک ناکام کوشش کی گئی ہے۔ ابراہیم، یعقوب، موسیٰ، عیسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا وحدہ لا شریک اللہ کو ایک افسانوی بت ثابت کرنے کی یہ سازش کوئی نئی نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے بھی کئی دفعہ اسلام دشمن، کفار، ملحد اور دہریوں نے یہ ناکام کوشش کی تھی۔ سال 1901 میں ایک جرمن آرکیولوجسٹ ہیوگو ونکلر نے اللہ کی شناخت قدیم عربوں کے چاند دیوتا کے طور پر کی، جسے عرب لات یا حبل کہتے تھے۔ اس طرح کے نظریے کو 1990 میں امریکہ کے کرسچن تھیولوجسٹ نے پیش کیا۔ انہوں نے 1994 میں دا مون گاڈ اللہ کے نام سے ایک پمفلٹ لکھا، جسے عیسائی پادری رابرٹ مور نے لوگوں میں پھیلایا۔ مور نے اپنی کتاب دا اسلامک انویژن میں مزید لکھا کہ اسلام سے پہلے کی عربی افسانوں میں چاند کی دیوی تھی۔ عربی لوگ چاند کے مطابق ہی کیلنڈر کا استعمال کرتے تھے، اور اسلام میں بھی چاند کی تصویر کی طرف اشارہ ملتا ہے۔ لہٰذا اسلام کا خدا اللہ دراصل عربی افسانوں کا چاند دیوتا یعنی مون گاڈ ہے، جسے زمانہ جاہلیہ میں حبل کہا جاتا تھا۔ اس وقت کے جید علماء اکرام نے ان کتابوں اور پمفلٹ کی شدید مخالفت کی تھی اور ان کے تمام اعتراضات کا مدلل جواب دیا تھا۔ وہیں ماڈرن آرکیولوجسٹ نے یہ ثابت کیا ہے کہ چاند کا دیوتا دراصل مکہ میں موجود ہی نہیں تھا، نہ چاند دیوتا عربوں میں مشہور تھا۔ حبل چاند دیوتا تھا، اس بات کا بھی کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ البتہ چاند دیوتا کا ایک واحد مندر ملک شام میں موجود تھا، جو اس وقت رومن امپائر کا حصہ تھا، لیکن اسے بھی 1250 قبل از مسیح میں تباہ کر دیا گیا۔ سال 2009 میں اینتھروپولوجسٹ اسٹیرٹ نے لکھا کہ ایک حالیہ امریکن سروے میں بتایا گیا ہے کہ تقریباً 10% امریکیوں کا ماننا ہے کہ مسلمان کافر ہیں جو چاند کے دیوتا کی پوجا کرتے ہیں۔ اس افواہ کو مسیحی کارکنوں نے بھرپور طریقے سے یورپ اور امریکہ میں پھیلایا اور اسلام کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ اسلامی روایتوں سے یہ صاف پتہ چلتا ہے کہ حبل اور دوسرے عرب دیوی دیوتاؤں کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں، جیسا کہ ابن حشام نے سیرت النبوی میں بیان کیا ہے کہ ابو سفیان غزوہ احد کے دن پہاڑ کی چوٹی پر چڑھا اور بلند آواز سے حبل کو پکار کر کہا کہ تم نے بہترین کام کیا ہے، جنگ میں ہماری فتح ہوئی، آج بدر کے بدلے کا دن ہے، اے حبل اپنی برتری دکھاؤ اور اپنے مذہب کو ثابت کرو۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب کو کہا کہ اٹھو اور اسے جواب دو اور کہو کہ اللہ سب سے بلند اور عظیم ہے، ہمارے شہید جنت میں اور تمہارے مردے جہنم میں ہیں۔ لہذا قریش حبل اور العزیٰ کی پوجا کرتے تھے، جبکہ مسلمان اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ مختصر یہ کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی اس طرح کی تصویر ہو یا غیر مسلم عیسائیوں کی طرف سے مختلف افسانوی بتوں کو اللہ قرار دینے کی گستاخی ہو، ان کا اسلامی عقیدوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کو ہرگز دنیاوی آنکھوں سے دیکھا نہیں جا سکتا۔ اللہ لامکاں ہے، وہ جگہ، مقام اور جسم سے پاک ہے، وہ بے نیاز ہے۔ اللہ صفاتی اور جسمانی اعتبار سے مخلوق جیسا ہرگز نہیں۔ اللہ کی ذات کی کوئی مثال نہیں، نہ کوئی شے اس جیسی ہے۔ جب بندہ یہ سمجھ جاتا ہے کہ اللہ کی ذات کو سمجھنا انسانی عقل سے اوپر کی چیز ہے، تو یہی سمجھ مومن کی معرفت ہوتی ہے، اور یہی معرفت اسلام کا فلسفہ توحید ہے۔